बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, अंगूठियों के बारे में नग पत्थर जिनको कहा जाता है, स्टोन्स कहा जाता है, इनकी क्या अहमियत है, अंगूठी किस तरह पहननी है और इनको किस तरह पहनना चाहिए और कौन कौन से पत्थर हैं जो मुबारक पत्थर हैं, ये हम तफसीली डिस्कस कर रहे हैं। पहली वीडियो में हमने जिक्र किया था कि अंगूठी किस तरह पहननी है, किस उंगली में पहननी है। सबका वीडियो में हमने अकीक के बारे में फ़ज़ाइल बताए, कौन सा अकीक अफजल है, उसके बारे में रिवायात अहले बैत क्या हैं। आज हम इंशाअल्लाह दुर नजफ़ के बारे में डिस्कस करेंगे कि दुर नजफ़ क्या है, कौन सा पत्थर है, कितनी अक़साम हैं और इसके बारे में रिवायात क्या कहती हैं। दुर नजफ़ अशरफ के सहरा में पैदा होने वाला पत्थर है। दुर नजफ़ दर हकीकत सफ़ेद पत्थर है, जो असली यानी कि जिसकी पहली रंगत है वो सफ़ेद है। इसके अलावा और भी किस्में वो भी असली पत्थर हैं, लेकिन जो मशहूर, जिस तरह अकीक सुर्ख मशहूर है लेकिन उसकी 40 हमने बताई थी किस्में, वो सारी असली हैं। इसी तरह दुर नजफ़ भी सारे असली हैं जो हम बताएंगे, लेकिन जो मशहूर और ज़्यादा मारूफ पहचाना जाता है वो सफ़ेद दुर नजफ़ है। उसकी आगे फिर कितनी किस्में हैं, और ये नजफ़ अशरफ के सहरा में पाया जाता है हज़ारों साल से। और इस पत्थर की ही खसूसियत है कि ये फ़कत नजफ़ अशरफ में है, कहीं और दुर नजफ़ पैदा नहीं होता। बाकी अकीक आपको हर जगह से, हर मुल्क से मिल जाएगा। काफ़ी मुल्क अकीक पैदा कर रहे हैं, उनकी चट्टानों से अकीक निकल रहा है, अगरचे यमनी अकीक ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसी तरह फ़िरोज़ा, इंडियन फ़िरोज़ा मशहूर है, अफ्रीकी फ़िरोज़ा भी है। इसी तरह हालांकि नेशापुरी फ़िरोज़ा ज़्यादा अहमियत का हामिल है, लेकिन फ़िरोज़ा, याकूत, बाकी हर पत्थर हर जगह से पैदा हो रहा है, मौजूद है, उसको दरियाफ्त किया जा रहा है। लेकिन दुर नजफ़ फ़कत नजफ़ के पहाड़ों से नहीं, सहरा से पैदा होने वाला पत्थर है। इसकी ये खसूसियत है कि ये मौला अमीर कायनात के जवार की बरकत की वजह से ये पत्थर पैदा होता है। इसकी मुतअद्दिद अक़साम हैं, इसकी मुतअद्दिद किस्में। एक तो ये है कि जो शफ़ाफ़ पत्थर है, सफ़ेद है, एक वो किस्म होगी। दूसरी दुर्र हुसैनी कहते हैं, सफ़ेद होता है लेकिन उसमें सुर्खी होती है, यानी कि उसमें जैसे पानी में खून डाल दें तो वो ऐसा कलर हो जाता है, जिस तरह ना वो पीला होता है, ना सुर्ख होता है, ना सफ़ेद होता है, सुर्खी माइल कलर हो जाता है। इसी तरह उसमें सुर्ख धब्बे होंगे, उसे दुर्र हुसैनी कहा जाता है। और उलमा कहते हैं कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का खून जो ज़मीन पर गिरा था, इस पत्थर ने अपने अंदर जज्ब कर लिया था, इस वजह से ये दुर्र हुसैनी है। इसके बारे में, इस कौल के बारे में कोई रिवायत नहीं है, लेकिन उलमा का कौल है। इसी तरह मुँह नजफ़, यानी कि मुँह, यानी मुँह कहते हैं बालों को, फ़ारसी का लफ्ज़ है कि उसमें बालों की तरह निशान होते हैं उस पत्थर में। तो ये भी एक कौल है उलमा का कि मौला अमीर कायनात जब बाल तराशते थे तो ये पत्थर उनको ज़मीन पर ज़ाय नहीं होने देता था और अपने अंदर जज्ब कर लेता था। ये अक़वाल हैं उलमा की तरफ से। इस पत्थर में यह भी सफ़ेद पत्थर होगा, लेकिन अंदर बालों की तरह काले धागों की तरह निशान होंगे। इसी तरह शफ़ाफ़ पत्थर है, दुर नजफ़ शफ़ाफ़ बिल्कुल कलीन होगा, और इसमें मुतअद्दिद किस्में हैं। उसका ज़्यादातर जो दुर नजफ़ है, जो असली की पहचान भी है कि वो बर्फ़ की तरह होगा। जो बर्फ़ आप अमूमी तौर पे बाज़ार से लेते हैं वो बिल्कुल शफ़ाफ़ नहीं होती, बिल्कुल शीशे की तरह नहीं होती, उसमें आर पार इस तरह नहीं देखा जा सकता। अक्सर जो बर्फ़ की अक़साम है उसमें यह है कि वो उस दूधिया हल्का सा कलर होता है, उसमें लहरें बनी हुई होती हैं। ये दुर नजफ़ की असली की पहचान है कि उसमें दूधिया सा हल्का सा कलर होगा, लहरें बनी हुई होगी। जो बिल्कुल कलीन शफ़ाफ़ होगा वो बहुत कम दुर नजफ़ असली निकलता है। अगर वो असली होगा भी तो वो बहुत महंगा होगा। तो जो मोमिनीन 50 रुपए का, 100 रुपए का दुर नजफ़ लेके जाते हैं बिल्कुल कलीन, तो वो शीशा होता है, पत्थर नहीं होता। अगर आप दुर नजफ़ लेते हैं आपको तकरीबन 200 रुपए, 300 रुपए में पत्थर मिलेगा, एक दरमियाना साइज़, और वो असली पत्थर होगा। और अगर नॉर्मल पत्थर आप दुर नजफ़ लेते हैं आपको 100, 150, 200 का मिलता है। अगरचे वो पत्थर होगा, फिर वो दुर इराक होगा, इराकी पत्थर होगा, नजफ़ी नहीं होगा, क्योंकि इराक में भी दुर पैदा होता है। लेकिन दुर नजफ़ ही की अहमियत है और रिवायात है। तो आप जब भी लें कोशिश करें दुर नजफ़ की तलाश करें, दूधिया कलर हो उसमें। अगर बिल्कुल आपको शफ़ाफ़ मिलेगा वो महंगा होगा,
اس کی قیمت زیادہ ہوگی. تو در نجف کو، اور اس میں پہچاننے کا طریقہ آسان ہے، شیشہ جو ہے وہ ہلکا ہوتا ہے اور پتھر جو ہے وہ بھاری ہوتا ہے، آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں. اور در نجف جو ہے اس کا خاصا وزن ہوتا ہے اگر وہ پتھر ہو تو. اسی طرح نفتی، در نجف نفت کہتے ہیں تیل کو، مٹی کے تیل کو. یہاں عراق میں جو ہے وہ مشہور ہے نفتی در نجف، جس کا کلر بھی مٹی کے تیل کی طرح، اس میں کالے رنگ کے دھبے ہوں گے، کالے رنگ کا ہوگا، مکمل کالا نہیں ہوگا، کالے رنگ کے دھبے ہوں گے در نجف. یہ بھی قیمتی پتھر ہے، یہ در نجف ہے لیکن نفتی ہے، اس میں کالے رنگ کے دھبے ہوتے ہیں اور اس کی قیمت باقی در نجف سے زیادہ ہے نفتی کی. اور یہ ساری قسمیں در نجف ہی شمار ہوں گی. آپ کوئی بھی پہن لیں گے آپ اس فضیلت کے حامل ہو جائیں گے اور درک کر لیں گے، پا لیں گے فضیلت کو جو در نجف کے بارے میں اہل بیت علیہ السلام نے بتائی ہے. وہ آگے ہم روایات ذکر کرنے جا رہے ہیں. اصلی نقلی کی پہچان یہی ہے، یا آپ کو شیشہ مل رہا ہے یا پتھر. شیشہ ہے تو ہلکا ہوگا، لائٹ اس کا وزن ہوگا. پتھر ہے تو وہ اندازہ آپ کر سکتے ہیں، ایک آرام سے انسان اندازہ کر سکتا ہے کہ یہ پتھر ہے یا شیشہ ہے، کیونکہ شیشہ بہت ہلکا ہوتا ہے اور پتھر کا وزن زیادہ ہوتا ہے. تو اس سے اندازہ کریں. اور باقی پچھلی ویڈیو میں بھی ہم نے ذکر کیا کہ آپ جب بھی یہ پتھر لیں، کیونکہ آپ نے ان سے برکات سمیٹنی ہے، تو پھر با اعتماد شخصیت سے، با اعتماد بندے سے لیں تاکہ آپ اس کی برکات کو بھی حاصل کر سکیں اور اصلی چیز پہنے ہوئے بھی ہوں اور کوئی فائدہ نہ ہو اور آپ پیسے بھی لگائیں تو اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. ثواب حج و عمرے کا ہے. امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے در نجف پہنا اس کو حج اور عمرے کا ثواب ملے گا. اور وہ حج اور عمرہ جو انبیاء و صالحین کو ثواب ملتا ہے حج عمرے کا، وہ اس شخص کو ملے گا جس نے در نجف پہنا ہوا ہے. اور اس کو ایک قول کے مطابق بلور بھی کہا جاتا ہے در نجف کو، کیونکہ یہ بلور کی طرح ہے اور اس کی چمک بھی اور اس کا سائز بھی اور اس کی سیٹنگ بھی تراشنے کی بلور کی طرح ہوتی ہے، تو اس کو بلور بھی کہا جاتا ہے. روایت کے لفظ ہیں کہ امام صادق علیہ السلام کا یہ فرمان ہے کہ حج اور عمرے کا ثواب ملے گا جو در نجف کو پہنتا ہے. آگے پھر ایک اور روایت میں فرماتے ہیں الناظر الیہ کالناظر الی وجہ علی ابن ابی طالب. جو در نجف پہنتا ہے اور اس کی طرف دیکھتا ہے ایسے ہے جیسے اس نے مولا امیر کائنات، اور الناظر الیہ کالناظر الی وجہ رسول اللہ، جیسے اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مولا امیر کائنات علی ابن ابی طالب کے چہرہ مبارک کی زیارت کر لی ہو. تو ہمیں در نجف پہننا چاہیے. بعض لوگ ہیں جن کو در نجف راس نہیں آتا. مثلا بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں جن کی کوالٹیز آپ کی باڈی کے ساتھ میچ نہیں کر رہی ہوتی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پتھر آپ کے نام کے ساتھ میچ ہوتے ہیں، پتھر نام کے ساتھ میچ نہیں ہوتے. بعض پتھر ایسے ہیں جن کی کوالٹیز آپ کی باڈی کے ساتھ میچ نہیں کر رہی ہوتی، تو آپ کوشش کریں کہ دوسری اس کی قسم چینج کر لیں، در حسینی پہن لیں، نفتی پہن لیں، یا مثلا کہ وہ نہیں ہے تو آپ عقیق پہن لیں. اس کے فضائل ہم ذکر کر چکے ہیں، آگے انشاءاللہ یاقوت اور دیگر جو پتھر ہیں ان کے بھی فضائل ذکر کریں گے. اسی طرح مولا فرماتے ہیں کہ جس نے در نجف پہنا ہوا ہے وہ شیطان کی اس کی چالوں سے محفوظ رہے گا، شیطان اس کو چالوں سے ورغلا نہیں سکے گا. تو ہم ذکر کر چکے ہیں کہ یہ پتھر اس لیے بابرکت ہیں اور ان کی اتنی تاثیر ہے، جس طرح خاک شفا باقی مٹیوں سے افضل ہو گئی ہے اور اس کی تاثیر اور اس کی برکات ہیں کیونکہ وہ منسوب ہو گئی ہے اہل بیت سے. یہ پتھر بھی منسوب ہو گئے ہیں اہل بیت علیہ السلام سے، اس وجہ سے ان کی فضیلت ہے اور اہل بیت نے بارہا بتائی ہے. روایات موجود ہیں درجنوں کی تعداد میں. آگے انشاءاللہ مزید پتھروں کی تفصیل بتائیں گے. مومنین سے ملتمس ہیں ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں. والحمدللہ رب العالمین.